बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। टॉपिक मेरा है कि हम हर दफ़ा ज़ीरो पे क्यों पहुंच जाते हैं। यानी हमारे यहाँ पे इलेक्शंस भी होते हैं, कैंपेन भी चलाई जाती है, पैसे भी खर्च होते हैं इलेक्शन के ऊपर, इलेक्शन के अमले के ऊपर, इलेक्शन के जो मटीरियल इस सब चीज़ों के ऊपर अरबों रुपए जो है वो भी खर्च होते हैं। हमारे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स भी आते हैं, वो भी पर्क्स एंड प्रिविलेजेस और सैलरीज जो है वो लेते हैं। जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर्स है हर इदारे के अंदर, चाहे वो कोई भी इदारा हो, ज़रूरी नहीं है कि वो ब्यूरोक्रेसी जिसको हम स्पेसिफाई वर्ड जो है वो जिसके लिए यूज़ करते हैं ब्यूरोक्रेसी, ज़रूरी नहीं कि वहाँ पे हो। एजुकेशन के एडमिनिस्ट्रेटर्स है, रिलीजियस डिपार्टमेंट है, फूड डिपार्टमेंट है, इसके अलावा जो है वो हेल्थ डिपार्टमेंट जो है वो मौजूद है, फॉरेन अफेयर्स का डिपार्टमेंट है, इंटरनल अफेयर्स का डिपार्टमेंट जो है वो मौजूद है, लेबर डिपार्टमेंट जो है वो मौजूद है, कम्युनिकेशन का है, कम्युनिकेशन इंफॉर्मेशन साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ये सारे डिपार्टमेंट्स अगर आप देखें तो जो डेवलप कंट्रीज़ में मौजूद है वो सारे पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। लेकिन उसके बावजूद हम जो है वो तरक्की क्यों नहीं कर पा रहे हैं, हम आगे बढ़ क्यों नहीं रहे हैं। ज़ाहिर है हम तरक्की करेंगे इदारों के आगे बढ़ने से, पॉलिसीज़ के ज़रिए से, कि जो पॉलिसीज़ बनेगी उसी पॉलिसीज़ के ऊपर रूल्स रेगुलेशंस लॉस जो है वो बनेंगे और हम आगे की तरफ जाएंगे। ज़ाहिर है हम एक दूसरे को पुश करके आगे की तरफ नहीं जा सकते। हम अपने अपने दायरे कार में जो गवर्नमेंट हमारे लिए तय करेगी, जो क्वालिफ़िकेशन, जो कुछ भी जॉब वगैरह इन सब के लिए, तो हम उसी तौर पे आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन वजह क्या है कि 75-76 ईयर्स के बाद हर दफ़ा हम जो है वो ऐसा हमें लगता है कि जैसे हम वापस आ गए हैं, हम आगे बढ़ नहीं रहे हैं, हम ज़ीरो पे वापस आ गए हैं। तो उसकी वजह जो है वो बहुत सारे वजूहात उसके हो सकते हैं। लेकिन जो मेरी नज़र में एक मेजर रीज़न्स अगर हम देखें तो उसमें यही है कि हमारे अपने जो सिस्टम है, सोसाइटी है, उसमें का कोई किरदार नहीं, इंटेलिजेंस का कोई किरदार नहीं है। हम में से हम एज ए नेशन अगर अपने आप को देखें तो हम ने ज़ाहिर पॉलिटिक्स जो है वो पूरी दुनिया में हो रही है, और यही पॉलिटिक्स जो है वो हमारे होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी किया। ही वाज आल्सो अ पॉलिटिशियन, बिकॉज़ उसने मदीना की पूरी रियासत जो है वो उन्होंने चलाई, और उन्होंने उसके लिए बाकायदा, जब हम उनकी हदीस और सुन्नत को देखते हैं और उनको फॉलो करते हैं तो बाकायदा जो है वो उसमें रियासत चलाने के, और चाहे वो अंदरूनी तौर पर हो, चाहे वो फॉरेन पॉलिसी हो, वो सारी चीज़ें जो है वो मौजूद है। लेकिन हम क्यों नहीं कर पा रहे हैं? हम जो है वो इसलिए नहीं कर पा रहे हैं कि हमारे यहाँ पे हमें देखते हैं कि जो इलिटरेट है उनको हम बीच में से निकाल लेते हैं। हम उन लोगों के ऊपर बात करते हैं जो लिटरेट है, और जो वाइट कॉलर्स में आते हैं, जो कहीं न कहीं पे एडमिनिस्ट्रेटर से, चाहे वो हेल्थ में हो, चाहे वो एजुकेशन में हो, चाहे वो मतलब हर जगह पे, चाहे हम उसको एक एमएनए या एमपीए या किसी वज़ीर या किसी क्या मतलब है कि कोई कमिश्नर हो गया, या कोई डीसी हो गया, या कोई पुलिस का आईजी हो गया, या हम देखते हैं कि अगर एक स्कूल या एक कॉलेज या एक यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर हो गया, या किसी कॉलेज का प्रिंसिपल या स्कूल का प्रिंसिपल हो गया, सबको अगर हम उठा के देखें तो उसमें हर बंदा जो है वो यही कोशिश करता है कि जब वो किसी मकाम पे पहुंच जाता है तो वो बजाय इसके कि जो चीज़ें उस डिपार्टमेंट में अच्छी हुई है, उससे पहले जो जो जिन लोगों ने डिपार्टमेंट को चलाया, अगर उन्होंने कोई अच्छी चीज़ें जो है वो शुरू की है, उसको कंटिन्यू होना चाहिए। उसमें वक़्त के साथ-साथ अगर चेंजेस करने की ज़रूरत पड़े तो वो चेंजेस जो है वो उसमें होनी चाहिए। वक़्त के साथ-साथ नई चीज़ों को भी इंट्रोड्यूस होना चाहिए, नए रूल्स रेगुलेशंस, नए लॉज़ जो है उनको भी इंट्रोड्यूस होना चाहिए। और जो वहाँ से गुज़रे हुए लोग होते हैं, जो वहाँ पे जिनकी पोस्टिंग्स वग़ैरह हुई होती है, वो अगर कोई एक बेहतर काम जो है वो शुरू करते हैं, तो उसको कंटिन्यू होना चाहिए। पहले हम शुरू करते हैं अपने पॉलिटिशियन से। हमारे यहाँ पर नफ़रतों का जो लेवल है वो इतना ज़्यादा है, यानी हमें पॉलिटिक्स करनी नहीं आती। हर चीज़ के मेरिट्स और डिमेरिट्स होते हैं, यकीनन पॉलिटिक्स के भी मेरिट्स और डिमेरिट्स हैं। लेकिन हमने उनके सारे डिमेरिट्स जो है वो इकट्ठे करके अपने एटीट्यूड्स में
बसा लिए हैं, उसमें ज़ाहिर मुनाफ़िक़त है, उसमें झूठ है, उसमें धोखा है, उसमें फ्रॉड है, उसमें 420 हैं। ये जितना ज़्यादा झूठ बोल के, डॉजिंग करके और फ्रॉड करके फ़ायदा लेता है, उतना ही हम उसको सक्सेसफुल पर्सन जो है वो समझते हैं। जो जितना कामचोर होता है और जितना जो है वो लोगों को नुकसान पहुंचाता है, तो वो अपने आप को बड़ा जो है वो होशियार समझता है, बड़ा अच्छा अपने आप को समझता है। हम लोग भी जो है वो उसकी बड़ी इज़्ज़त करते हैं, बड़ा तेज़ है। और जो बंदा सही तरीके से अपना काम जो है वो करता रहता है और अपनी जो रिज़्क होती है, जो जहाँ से वो उसको रोज़ी मिलती है, उसको हलाल करता रहता है, अपने काम से काम रखता है और बेनिफिट देता है, उसको हम कहते हैं ये बेवकूफ़ है। तो ये एक तो ये जनरल सोसाइटी के हवाले से जो है, एक नेशन के हवाले से हमारा ये एक बिहेवियर है हम लोगों का। फिर उसके बाद ज़ाहिर है जो पॉलिटिशियंस हम किसी मकाम पे उनको पहुंचा देते हैं, तो वो तो फिर नीचे की तरफ देखना छोड़ देते हैं, वो तो बस सिर्फ ऊपर के ऊपर जो है वो देखते हैं। फिर उसके बाद हम एडमिनिस्ट्रेटर्स की तरफ आते हैं। तो ये सारे जो है ये इसी सोसाइटी के लोग होते हैं। जिस तरह मैंने आपको एक जनरल पिक्चर पेश की कि हमारे यहाँ पर एक जनरल पिक्चर जो है वो मेजॉरिटी की मैं बात कर रही हूँ। हो सकता है उसमें बहुत कुछ परसेंटेज जो है वो अच्छे लोगों के भी हों, लेकिन बात जब होती है तो मेजॉरिटी की होती है। कोई भी चीज़ जब हम ओपिनियन फॉर्म करते हैं तो हम मेजॉरिटी की बेस पर जो है वो बात करते हैं। तो 100% नहीं है, लेकिन ये है कि जब मेजॉरिटी जो है वो अदरवाइज़ हो जाती है तो फिर उनकी बात करते हैं। तो हमारे यहाँ पर मेजॉरिटी जो है वो इसी किस्म की क्वालिटीज़ जो है वो अपने पास उन्होंने इन क्वालिटीज़ को नरिश करना जो है वो शुरू कर दिया है। अब इसको हम देखते हैं कि हम ज़ीरो पर कैसे पहुंच जाते हैं। तो जो भी बंदा एडमिनिस्ट्रेटर्स या किसी भी पोस्ट पे जो काम करने वाला होता है, वो जब कोई भी चीज़ इंट्रोड्यूस कराता है, कोई भी काम जो है वो करता है जिससे लोगों को बेनिफिट मिलता है, वो आगे की तरफ बढ़ते हैं, पुश करते हैं, उनकी मेंटल हेल्थ जो है वो बन रही होती है, उनको उनकी एजुकेशन जो है वो हो रही होती है, उनकी लाइफ बेटर हो रही होती है। हम अपने जो जेलसी है या कॉन्फ्लिक्ट में इतना आगे बढ़ जाते हैं कि जब वो उस पोस्ट से हट जाते हैं, तो हम बजाय इसके कि मज़ीद उस इदारे के ऊपर काम करें कि वो आगे बढ़े और हमारा नाम जो है वो उसमें जो पहलों ने जो कुछ किया हम उसको एडमायर करें और हम आगे की तरफ जो है वो चाहे और उन चीज़ों को भी साथ में रखें। और अगर वक्त के साथ साथ नई नई चीज़ों को लेना है तो उनको भी साथ लें। लेकिन हमारा क्या काम होता है, हमारा यही काम होता है कि हम जो गुज़र गए हैं और अगर समझते हैं कि कुछ उन्होंने थोड़ा बहुत अच्छा काम जो है वो किया है, लोगों के माइंड में उनकी मेमोरीज़ मौजूद है, तो हम जो है हर तरीके से ये कोशिश करते हैं कि हम लोगों की माइंड से उन मेमोरीज़ को स्क्रैच करने की कोशिश करें। हम कोशिश करते हैं कि किसी तरह से लोगों के माइंड जो है वो और हमारा सारा जो रुझान होता है वो इसी तरफ होता है कि पहले वाले ने ऐसा किया और मैं ऐसा कर रही हूँ, पहले वाले ने ऐसा किया और अब मैं ऐसा कर रही हूँ। हर बात में आपको यही एग्जाम्पल जो है वो मिलेगा कि फ़लाँ ने तो ऐसा किया था और मैं ऐसा हूँ, फ़लाँ ने ऐसा किया था मैं ऐसी हूँ। तो बजाय से कि हम आगे की तरफ पुश हो, हम उसी तरह से इमेच्योर लेवल पे जो है वो काम करते हैं और मेंढक की तरह वहीं पे एक जगह पे खड़े होकर छलांग लगाते हैं और अपनी सारे टाइम में यही कोशिश करते हैं कि किस तरह से पिछले वालों को बुरा कहे। बिकॉज़ हमारे अंदर जो जेलसी या जो इनकेपेबिलिटी होती है किसी चीज़ की, उसको हमें यही तरीका छुपाने का आता है कि हम बजाय से कि हम उनको एप्रिशिएट करें और उनको एडमायर करें कि उन्होंने इतना काम किया और इस इदारे को यहाँ तक पहुँचाया और उन्होंने इतना काम किया, ये नया सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस किया, नई चीज़ें जो है वो इंट्रोड्यूस की। लेकिन नहीं, हम जो है वो उनको क्रश करने की कोशिश करते हैं। हम उनको लोगों की नज़रों में या उनकी मेमोरीज से हटाने की कोशिश जो है वो करते हैं और ऐसे में टाइम जो है वो गुजर जाता है। फिर नहीं आते हैं तो फिर वो पुराने वालों का हिसाब किताब जो है वो साफ़ करने के लिए यही बातें करते हैं। आप जितने भी जलसे जुलूस सब देखेंगे इलेक्शन के टाइम में थोड़ा सा अगर आप उसको देखें तो वो यही कहेंगे, फ़लाँ ने ऐसा किया, फ़लाँ ने ऐसा किया, फ़लाँ ने ऐसा किया। फिर जब इलेक्शंस होते हैं और हमें कहते हैं कि भाई ठीक है, फ़लाँ को हमने वोट नहीं दिया, आपको दिया है,
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم آپ کے پروگرام سے ایگری کر رہے ہیں، آپ کو پسند کر رہے ہیں، سو آپ ہمیں آگے پہنچائیں۔ نہیں، وہ آتے ہیں اور صبح و شام جو ہے وہ اسی طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ ایک وہ باتیں کرتے ہیں، دوسری طرف سے وہ آتے ہیں، وہ ان کو جواب دیتے ہیں۔ کوئی پالیسی میٹر، کوئی مینیفیسٹو الیکشن کا جو ہے وہ نہیں ڈسکس ہوتا۔ سیم از دا کیس ود پبلک ایڈمنسٹریٹو، سارے جو پبلک ریپرزینٹیوز یہ کام کریں گے وہ اسی سوسائٹی سے وہ بھی آتے ہیں، تو وہ جس ڈپارٹمنٹ کا بھی بندہ ہوتا ہے وہ اس کے اندر یہ پرابلم موجود ہے، یہ جراثیم ہمارے اندر موجود ہے کہ ہم ہمیشہ اپنے آپ کو امپورٹنس دیتے ہیں، جو ہم سے پہلے گزرے ہوئے ہوتے ہیں ان کے جو بھی کام ہوتا ہے اس کو ہم ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ہماری ساری انرجیز جو ہے وہ اس طرف لگ جاتی ہے، اور ہمیں خود کچھ کیا کرنا ہے وہ ہم بھول جاتے ہیں کہ اصل میں ہم نے کام کرنا ہے، اور اپنے کام کی بنیاد پہ، پرفارمنس کی بنیاد پہ لوگوں کے میموریز میں اپنے آپ کو زندہ رکھنا ہے۔ نہیں، ہم بس یہی کام کرتے رہتے ہیں کہ ہر وقت یہی کوشش کرتے ہیں کہ پچھلے والوں کو، اگر کوئی کہتا ہے کہ فلاں نے اچھا کام کیا یا اس طرح سے، ہمارا کام یہ ہوتا ہے کہ ہم ان کو ڈیگریڈ کریں۔ تو یہ اسی وجہ سے ہم ہر دفعہ زیرو کے اوپر آ جاتے ہیں۔ جس طرح جلدی جلدی ہمارے یہاں پر گورنمنٹ چینج ہوتی ہے، یا جس طرح سے ہم صرف گورنمنٹ کی بات میں نہیں کر رہی ہوں، گورنمنٹ میں اگر آپ دیکھیں تو اس میں کچھ کم لٹریٹ لوگ بھی موجود ہوتے ہیں۔ میں ہائیلی لٹریٹ لوگوں کی بات کر رہی ہوں، جس میں نے یونیورسٹی کے وائس چانسلر کی بھی ایگزامپل لے لی، کالج کے پرنسپل کی بھی ایگزامپل لے لی، اسکول کے جو ہائیلی کوالیفائڈ لوگ ہیں، کسی ڈی سی اور اس طرح سے جو سوسائٹی کے بڑے ہائیلی کوالیفائڈ لوگ ہیں، ان کی میں نے آپ کو مثال دی کہ اصل میں ان کا جو کریکٹر ہے، ان میں ان کے کریکٹرز کے یہ ڈی میرٹس جو ہے وہ ان کو اتنا زیادہ نرش کرتے ہیں، اتنا زیادہ اس کو پالتے رہتے ہیں کہ چیزیں یا ادارے جو ہے وہ آگے بڑھتے ہی نہیں ہیں، وہ ادھر ہی کھڑے رہتے ہیں اور ادھر ہی چھلانگیں مارتے رہتے ہیں۔ میری نظر میں یہ ایک وجہ ہے کہ ہمیں تھوڑے سے ان کے مینٹل ہیلتھ کے اوپر بھی کام کرنا چاہیے، اور ان کو بتانا چاہیے کہ سوسائٹی کے اندر ہر بندہ اپنا کردار ادا کرتا ہے۔ یہ ادارے ابھی نہیں بنے ہیں، یہ ادارہ اگر پچھلے کئی عرصے سے موجود ہے تو اس ادارے میں اور لوگوں نے کام کیا ہے، اچھا کام کیا ہے، اس لیے یہ ادارہ اس وقت یہاں تک موجود ہے۔ تو یہ ایک بات ہے جو ان کو سمجھانی چاہیے کہ پچھلا اس وقت 5 سال پہلے یا 1 سال پہلے کا ٹائم اس طرح سے تھا تو اس بندے نے اس طرح سے کام کیا، اب جو ہے وہ یہ سچویشن اس طرح سے ہے، سو آپ اس طرح سے کام کریں گے۔ سو انسٹیڈ آف بلیمنگ ادرس، اور آپ اس کو بتا رہے ہیں کہ اس نے ایسا کیا، اب آپ کریں بیکاز اس نے تو یہاں تک کام کر لیا، ادارے کو یہاں تک پہنچا دیا، اب آپ نے اس کو آگے کی طرف پش کرنا ہے، آپ نے اس کو پل نہیں کرنا ہے۔ تو میرے خیال میں اگر ہم اس طرح کے کام کریں تو جو بھی ڈیولپ کنٹریز ہے وہ جب ڈیولپ ہوئے ہیں تو وہ ایسے ہی اوپر سے نہیں آئے ہیں، بلکہ اسی گریجولی جو ہے وہ ڈیولپ ہوئے ہیں، اس میں مختلف لوگوں نے کام کیا ہے، اس میں ہر بندے نے اپنا کردار ادا کیا ہے، اور دوسرا جب آیا ہے تو اس نے اس کے کردار کو اپریشیٹ کیا ہے اور آگے جو ہے وہ بڑھے ہیں۔ تو اسی لیے ہمیں بھی یہ کوالٹی جو ہے یہ اپنے اندر لگانی چاہیے کہ اسی طرح سے ادارے نہیں بنتے، اوپر سے منصلبہ کی طرح نہیں اترتے۔ ہمارے سے پچھلے لوگوں نے بھی اس میں کام کیا تو یقیناً یہ یہاں تک پہنچے ہیں، اور اب ہم نے اپنے حصے کا کام جو ہے وہ کرنا ہے، جو پچھلے ایکسپیرینسز کو دیکھتے ہوئے، پچھلے لوگوں کی ایکسپیرینسز کو ریڈ کرتے ہوئے، ان کے کام کو ریکگنائز کرتے ہوئے ہم نے آگے کی طرف بڑھنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں پہلے ایک قوم بنانے کی توفیق دے کہ ہم ایک قوم بنیں، اور ہم جو ہمارے اندر ہاسٹیلٹیز ہے، جو جیلسی ہے، اور جو ہم ایجوکیشن کو صرف جابس کے لیے استعمال کرتے ہیں، ہمارے بیہیویئر میں یا ہمارے تھاٹ میں اس کا کوئی کردار جو ہے وہ نہیں ہے۔ تو اسی طرح سے ایک سبزی والا بھی یہی کام کرتا ہے، جب اس کے ساتھ دوسرا سبزی والا ہوتا ہے تو آپ کو یہی بات بتائے گا اس نے ایسا کیا، میں نے، اور یہی کام جو ہے یہ بہت ہائیلی کوالیفائڈ، جو اپنے آپ کو PhD اور اپنے آپ کو گریڈ 20 اور 21 اور اس طرح کے لوگ کہتے ہیں، یہ کام کہیں بھی کرتے رہتے ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ ہمارا سسٹم جو ہے وہ آگے بڑھتا نہیں ہے، ہر کچھ ٹائم کے بعد جو ہے وہ ہر ادارہ رک جاتا ہے، اس لیے کہ ایک نیا بندہ جو ہے وہ یہاں پہ آتا ہے اور اس کا وہ پرانے والے کو لوگوں کی میموری سے نکالنے کے لیے کام کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو ظاہر ہے وہ جب پھر خود وہاں سے ہٹ جاتا ہے، اس کے بعد جو آتا ہے تو وہ وہی کام کرتا ہے۔ تو یہی ہر جگہ جو ہے یہ موجود ہے
یہ ایجوکیشن انسٹیٹیوشن کا میں کہوں تو اس میں سب سے زیادہ جو ہے وہ یہ چیز موجود ہے، اور اسی وجہ سے ظاہر ہے ہمارا مائنڈ سیٹ، ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہے وہ دیکھتے رہتے ہیں کہ کس طرح سے کیا ان کے ساتھ بیہیویئر ہوتا ہے، ان کے جو ٹیچرز ہیں وہ کس طرح سے ایک دوسرے کو ایڈریس کرتے ہیں، جو تھوڑے بہت اختلافات ہوتے ہیں ہر بندے کے درمیان ہوتے ہیں، کس طرح سے اس کو پبلک کس طرح ایک ادارے کا پرابلم جو ہے وہ بنایا جاتا ہے. تو یہ ساری باتیں جو ہے یہ ہم میں موجود ہے. ان چیزوں کو جب تک ہم اس ایٹیچیوڈ کو جب تک ہم چینج نہیں کریں گے، میرا نہیں خیال کہ ہمارے ادارے مضبوط ہوں گے. اور جب تک ہمارے ادارے مضبوط نہیں ہوتے ہم ترقی نہیں کر سکتے. ہم بالکل بچوں کی طرح اس ملک کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اور ایک کا جو ہے وہ گروندہ توڑ دیتے ہیں، پھر نیا گروندہ بناتے ہیں، پھر اس کو توڑ دیتے ہیں، دوسرا آتا ہے تو وہ اس کو لات مار کے توڑ دیتا ہے، اب نیا بناتے ہیں پھر آتا ہے. تو یہ ہر ادارے کے اندر یہ کام جو ہے وہ ہو رہا ہے. تو چونکہ ہائی لیول پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ظاہر پبلک کرتی ہے اور ان کا مائنڈ سیٹ اس طرح سے ہے، تو پبلک سے ہی سارے پبلک ریپرزنٹیٹیوز بھی آتے ہیں، پبلک ایڈمنسٹریٹرز بھی آتے ہیں، ہر جگہ پہ ٹیچرز بھی آتے ہیں، ڈاکٹرز بھی آتے ہیں، لائرز بھی آتے ہیں، مولویز بھی آتے ہیں. سب لوگ اسی ایک سوسائٹی سے آتے ہیں. تو ظاہر تبدیلی کہاں پہ آئے گی جب تک یہاں سے ہم پہلے اپنے آپ کو ایکسیپٹ، دوسروں کو ایکسیپٹ نہیں کرتے کہ ہاں ہم سے پہلے جو لوگ تھے انہوں نے کام کیا ہے، ان کی ایڈمائریشن ہم کریں، اور اپنے آپ کو ہم پھر کریں کہ ہاں اب ہم نے بھی کچھ کرنا ہے، اور نئے آنے والوں کا رستہ ہم نہ روکیں، ان کو بھی اپنے ساتھ جو ہے وہ شامل کریں. تو جب تک ہمارے اندر سے یہ باسزم کا کنسیپٹ جو ہے وہ نہیں نکلے گا کہ ناؤ وی آر نو مور باس. یہاں پہ اب جو ہے وہ مینیجرس کا کام ہے کہ جو بھی ہمارے پاس اف یو آر ایڈمنسٹریٹر، تو ہمارے پاس جو بھی میٹیریل ریسورسز ہے، جو بھی ہیومن ریسورسز ہے، ان سب کو ہم نے یوٹیلائز کر کے مینیج کر کے پبلک کو رزلٹ جو ہے وہ دینا ہے. فیسلٹیز، گڈ گورننس جو ہے وہ ہم نے دینی ہے. اینڈ اٹس ایوری ویئر. میرا جو ہے وہ پوائنٹ صرف کسی بیوروکریسی یا کسی بڑے ادارے کی طرف نہیں، چھوٹے سے چھوٹا ادارہ اور ہر ادارہ، ہر جو سبجیکٹ ہے جس کے اوپر ایک ڈپارٹمنٹ کام کرتا ہے، ان سب کو یہ بات جو ہے یہ سوچنی چاہیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.